अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास, जैसा कि आप जानते हैं कि हम मतालिया पाकिस्तान का बाब तहरीक पाकिस्तान और पाकिस्तान के मसाइल पढ़ रहे हैं, जिसमें आज का टॉपिक है हमारा इब्तदाई मुश्किलात। पहला पॉइंट है रेड क्लिफ विवाद। ये बहुत अहम लॉन्ग क्वेश्चन है। पाकिस्तान के मार्जी वजूद में आने के बाद के मसाइल बयान करें। दोनों ममालिक की सरहदों के तयन के लिए वायसराय ने 30 जून 1947 को पंजाब और बंगाल में हदबंदी कमीशन कायम किया। एक अंग्रेज कानूनदान मिस्टर रेड क्लिफ दोनों कमीशनों का चेयरमैन मुकर्रर कर दिया गया। इस कमीशन ने जो फैसला किया इसे रेड क्लिफ कहते हैं। माउंट बैटन और रेड क्लिफ ने कांग्रेस नवाजी और हिंदू दोस्ती का पूरा साथ दिया और मुस्लिम अक्सरियत इलाके भारत के हवाले कर दिए, जिसकी वजह से मसला कश्मीर पैदा हुआ जो आज भी हाल तलब है। महाजरीन की आबादकारी। आज़ादी हिंद और क़याम पाकिस्तान के वक्त कहीं भी ये बात नहीं थी कि पाकिस्तान के हिंदू भारत चले जाएंगे और भारत के मुसलमान पाकिस्तान चले जाएंगे। बात तो ये थी कि मुसलमान अक्सरियत के इलाके पाकिस्तान को मिल जाएंगे, जिसमें अक़लियतें अपनी पूरी आज़ादी के साथ सब्ज़ परचम के साए तले रह सकेंगी। हिंदू मुस्लिम फसादात ने नई ममलिकत में मसाइल में मजीद इजाफा किया। भारत में पूरा मन मुसलमानों की बस्तियां जलाकर राख कर दी गईं। कत्लो गारत का बाजार गर्म किया गया। ये महाजरीन इस हालत में पाकिस्तान आए कि नई ममलिकत को उनको संभालना बहुत मुश्किल हो गया। बेहाल लाखों लोग बहुत से मुश्किलात बर्दाश्त करके पाकिस्तान आए थे और ये जख्मी भी थे। महाजर कैंपों में इनको रखा गया, जहां हैजे की वबा फूट पड़ी। अगरचे ये नई ममलिकत के लिए एक जबरदस्त आजमाइश थी, मगर मुसलमानों ने दिल खोलकर अपने मुसलमान महाजर भाइयों की मदद की, इन्हें खाना और लिबास दिया। आखिरकार ये मुश्किल वक्त भी गुजर गया। इंतजामी मुश्किलात। नेक्स्ट आपका पॉइंट है क़याम पाकिस्तान के वक्त कराची को पाकिस्तान का दारुल हुकूमत बनाया गया। शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में आर्जी दफातर कायम किए गए। नज़्मो नस्क का ये ढांचा इसलिए तबाह हाल था कि तजर्बाकार अमला मौजूद नहीं था। सिविल सर्विस के कुल 81 मुसलमान अफसर पाकिस्तान के हिस्से में आए, जिनमें ज्यादातर को आला ओहदों का कोई तजर्बा ना था। मरकजी हुकूमत का रिकॉर्ड और साजो सामान इसलिए कराची ना पहुंच सका कि हिंदू और सिख फसादियों ने रेल की वो पटरियां ही उखाड़ दी जिन पर चलकर रेलगाड़ी ने पाकिस्तान पहुंचना था। भारतीय फिजाई कंपनियों ने मुसलमानों को जहाज किराए पर देने से इनकार कर दिया। जो सरकारी मुलाजमीन किस तरह पाकिस्तान पहुंचे थे, उनके लिए रहाइश का बंदोबस्त करना भी बहुत मुश्किल था। माशी मुश्किलात। नेक्स्ट आपका पॉइंट है क़याम पाकिस्तान के वक्त पाकिस्तान को कई माशी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अंग्रेज और हिंदुओं ने जानबूझकर मुस्लिम आबादी वाले इलाकों को पसमानदा रखा था। यहाँ से वो अपनी फौज के लिए जवान भर्ती तो करते थे, मगर यहाँ कारखाने और मिलें लगाने की जरूरत महसूस नहीं करते थे। इस बदनीयती का अंदाजा इस बात से हुआ कि दुनिया की 75% पटसन मशरकी बंगाल में पैदा होती थी, मगर पटसन के सारे कारखाने मगरबी बंगाल में लगाए हुए थे। तकसीम के वक्त मुतहदा हिंदुस्तान में कपड़े के 394 कारखाने थे, मगर पाकिस्तान के हिस्से में 14 कारखाने आए। भारतीय हुक्मरानों ने पाकिस्तान और भारत में असासों की मुनासिब तकसीम में भी नाइंसाफी से काम लिया। वो हीले बहानों से पाकिस्तान को उसका हिस्सा देने से गुरेज करते रहे। उन्होंने पाकिस्तान की मईशत को तबाह करने के लिए हर मुमकिन हरबा इस्तेमाल किया और पाकिस्तान के हिस्से के असासे रोक दिए। फौजी असासों की तकसीम। बरे-सगीर की तकसीम के बाद फौजी असासों की तकसीम में भी इंसाफ से काम न लिया गया। 3 जून 1947 के मंसूबे के मुताबिक पाकिस्तान और भारत में तमाम फौजी असासे 64% और 36% के तनासुब से तकसीम कर दिए जाने थे। मुतहदा भारत में 16 ऑर्डिनेंस असलहा बनाने वाली फैक्ट्रियां काम कर रही थीं। इनमें से एक भी ऐसी ना थी जिसे पाकिस्तान को मिलने वाले इलाकों में बनाया गया हो। भारतीय हुकूमत असलहा बनाने वाली फैक्ट्री तो क्या, उसकी मशीनरी का भी कोई पुर्जा भी पाकिस्तान को देने पर आमादा ना थी। काफी तकरार के बाद असलहा बनाने वाली फैक्ट्रियों के हवाले से पाकिस्तान को 60 मिलियन रुपए दिए गए ताकि वो अपनी असलहा बनाने वाली फैक्ट्री कायम कर सकें। आम फौजी असासों की तकसीम का जो फार्मूला बनाया गया था, हुकूमत हिंद ने इसे भी मुस्तरद कर दिया, जिससे हालात और भी पेचीदा हो गए और यहाँ यूं पाकिस्तान को अपने जायज हिस्से से भी महरूम कर दिया गया। ज़राई मुश्किलात। पाकिस्तान को बेशुमार ज़राई मुश्किलात का सामना करना पड़ा।
جہاں نہری آبپاشی کے بغیر زراعت ممکن نہیں تھی۔ ایک بنیادی مسئلہ تھا پاکستان کا۔ تقسیم ہند کے وقت دریاؤں اور نہروں پر اہم ہیڈ ورکس بھی بھارت کو دے دیے گئے، جس کے نتیجے میں ہماری نہروں کا کنٹرول بھارت کے پاس چلا گیا۔ بھارت نے فیروز پور، دریائے ستلج، مادھو پور، دریائے راوی ہیڈ ورکس سے پاکستان کو پانی کی فراہمی اپریل 1948 میں روک دی۔ اس چال کا مقصد یہی تھا کہ پاکستان کی زمین کو بنجر بنانا۔ چنانچہ سندھ طاس معاہدہ 1960 کے تحت دونوں ممالک کے درمیان ہوا۔ یہ پانی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے معاہدہ کیا گیا تھا۔ بہت اہم MCQs ہے۔ سندھ طاس معاہدہ کب ہوا؟ 1960 میں ہوا، جس کے مطابق 3 دریا راوی، ستلج اور بیاس بھارت کو اور دوسرے 3 دریا سندھ، جہلم اور چناب پاکستان کو مل گئے۔ سیاسی مشکلات۔ قیام پاکستان کے وقت پاکستان کو کئی سیاسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ آزادی کے وقت کئی ایسی ریاستیں تھیں جو پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا چاہتی تھیں، مگر بھارت نے زبردستی اس کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کی۔ جوناگڑھ پر 9 نومبر 1947 کو قبضہ کیا۔ اس طرح ریاست کشمیر پر بھی بھارت نے 1947 کے آخر میں قبضہ کر لیا۔ قائد اعظم کی وفات پر جب قوم غم میں نڈھال تھی تو بھارت نے 17 ستمبر 1948 کو حیدرآباد، دکن پر بھی قبضہ کر لیا۔ اس طرح قدم بقدم بھارت نے پاکستان کے استحکام کے خلاف مسلسل کام کیا۔ کشمیری عوام پاکستان سے الحاق کرنا چاہتے تھے۔ ریاست میں تحریک آزادی نے زور پکڑا اور آزاد کشمیر کا علاقہ پاکستان میں شامل ہو گیا۔ نیکسٹ آپ کا لانگ کویسچن ہے، پہلے گورنر جنرل کی حیثیت سے قائد اعظم محمد علی جناح کی خدمات اور کارنامے بیان کریں۔ بہت اہم لانگ کویسچن ہے۔ 14 اگست 1947 کو قائد اعظم نے گورنر جنرل کی حیثیت سے حلف اٹھایا۔ لیاقت علی خان پاکستان کے پہلے وزیر اعظم بنے۔ 1935 کے ایکٹ میں مناسب ترامیم کر کے ملک کا نظام اس کے تحت چلانے کی کوشش کی گئی۔ قائد اعظم 13 ماہ گورنر جنرل کی حیثیت سے زندہ رہے اور آپ نے بہت سے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی قدور شخصیت نے آزادی کے بعد پیدا ہونے والے مسائل کو بہت اچھے طریقے سے سلجھایا، جن میں اثاثہ جات کی غیر مساوی تقسیم، مہاجرین کی آباد کاری کا مسئلہ اور ان کے ساتھ ناروا سلوک کے علاوہ انتظامی ریکارڈ کی بر وقت نقل و حمل شامل ہے۔ قائد اعظم نے حالات کو بھانپتے ہوئے فوری طور پر کراچی کو پاکستان کا دارالحکومت بنا دیا۔ قائد اعظم نے سرکاری ملازمین کو مکمل دیانتداری سے کام کرنے کی تلقین کی۔ قائد اعظم نے ہندوستان سے افسران کی منتقلی کے لیے خاص گاڑیاں چلوائیں۔ ہوائی کمپنی سے معاہدہ کیا جس سے سرکاری ملازمین کی نقل و حمل شروع ہوئی۔ انتظامی ڈھانچے کی بہتری کے لیے چودھری محمد علی کی سرکردگی میں کمیٹی بنائی۔ آپ نے سول سروسز کا اجرا کیا۔ آپ نے اکاؤنٹس اور فارن سروس کا آغاز کیا۔ آپ نے بحری اور بری افواج کو بہتر حالات میں لانے کے لیے ہیڈ کوارٹرز بنائے۔ اسلحہ فیکٹری کا قیام عمل میں لایا گیا۔ قائد اعظم نے دوسرے مسائل کے ساتھ ساتھ خارجہ تعلقات کو بہتر بنانے کی بھی کوشش کی۔ قائد اعظم ہی کی بدولت پاکستان اقوام متحدہ کا رکن بنا۔ قیام پاکستان کے وقت جہاں بے شمار مسائل تھے، وہاں تعلیم کے میدان میں بھی کامیابی حاصل کرنا ضروری تھا۔ قائد اعظم نے 1947 میں پہلی تعلیمی کانفرنس منعقد کروائی۔ پاکستان کا ہر شہری قوم کی بے لوث خدمت کرے، آپ کی خواہش تھی۔ آپ نے لوگوں کے لیے سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم کو لازمی قرار دیا۔ آپ کے جسم میں جب تک جان رہی، انہوں نے پاکستان کی مکمل خدمت کی۔ خرابی صحت کے باوجود بھی اہم فائلوں کا مطالعہ کرتے رہے۔ اگرچہ قائد اعظم کی بیماری نے بہت کمزور انہیں کر دیا تھا، اس کے باوجود بھی آپ کے حوصلے پست نہ ہو سکے۔ اگر ہم کہیں کہ قائد اعظم نے اپنے خون سے پاکستان کی آبیاری کی تو یہ بے جا نہ ہوگا۔ یہ آپ کا لانگ کویسچن ہے 9th کلاس۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج کے لیکچر میں ہم نے 2 لانگ کویسچن پڑھے ہیں۔ اللہ حافظ۔